बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाहर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे आपके अपने यूट्यूब चैनल देश परदेश पर। दोस्तों, आज एक मरतबा फिर एक बड़ी अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए ढूंढ ढूंढ कर इस तरह की बड़ी खबरें लाना इस प्लेटफार्म का मकसद है। और आज भी जिस खबर के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो यकीनी तौर पर ना सिर्फ एक बड़ी खबर है बल्कि आपको पसंद भी आएगी। और वो खबर ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए सरमायाकारी बॉन्ड आ गया। और कप्तान का नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट आखिर क्या है, किस तरह से काबिल फ़ख्र समंदर पार पाकिस्तानी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, इस पर कितना मुनाफा होगा, ये तमाम तर चीज़ें हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे वही दरख्वास्त कीजिए, आपका अपना प्लेटफार्म है, इस प्लेटफार्म को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसकी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, और अगर हो सके तो बेल आइकॉन का बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस प्लेटफार्म की हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो दोस्तों, हमारे एक दोस्त साथी सीनियर रिपोर्टर बशीर चौधरी, उनकी एक ख़बर जो है वो इस हवाले से है और उसमें से जो चीज़ें हैं वो हमने ली हैं वो हम आपकी खिदमत में जो है वो पेश करने जा रहे हैं। अहम तरीन ख़बर है और ख़बर जनाब यह है कि सरमायाकारी बॉन्ड बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए मुनाफा का बड़ा ज़रिया बनेगा। कैसे जनाब? सबसे पहले तो ये जान लें कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जानिब से रोशन डिजिटल अकाउंट के ज़रिए तकरीबन एक बरस के अरसे में जो मजमूई सरमायाकारी है उसका हुजम $2 अरब से ज़्यादा हो गया है। और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक इसके अंदर जनाब जो सिर्फ सरमायाकारी बॉन्ड के हवाले से इन्वेस्टमेंट है वो तकरीबन $900 मिलियन के करीब है। यानी तकरीबन आधी जो सरमायाकारी है रोशन डिजिटल अकाउंट में वो सरमायाकारी बॉन्ड के हवाले से है। इसलिए अहम तरीन मामला है, इसको एक्सप्लेन किया जाए, आपको बताया जाए कि बेसिकली ये है क्या। तो जनाब आपको जैसा कि इल्म है, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि तकरीबन 1 करोड़ के करीब ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो पूरी दुनिया में मुकीम हैं। और अगर एवरेज अंदाज़ा लगाया जाए तो $2 अरब से ज़ायद रकम महाना पाकिस्तान को भिजवाते हैं। और ये जो बरस गुजरा है उसमें तो रिकॉर्ड बनाया तकरीबन $30 अरब के करीब, यानी $2.5 अरब उन्होंने मंथली तकरीबन पाकिस्तान भिजवाए। अच्छा, माजी में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का, आप हमारे काबिल एहतराम पाकिस्तानियों का एक शिकवा रहा है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो है वो सरमायाकारी करने के लिए कोई मुनासिब प्लेटफार्म दस्तयाब नहीं है और मजबूरन जो है वो सिर्फ प्रॉपर्टी का सेक्टर बच जाता है, रियल स्टेट सेक्टर। वहाँ पे आप दोस्त जो है वो सरमायाकारी किया करते थे, उसमें नुकसान भी उठाया करता था, जाली हाउसिंग सोसाइटियाँ सामने आ जाती थी, वो फ्रॉड होता था, धोखाधड़ी। तो जो मौजूदा हुकूमत है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान, जैसा कि आपको इल्म है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से वो खुसूसी शफ़क़त रखते हैं, उनसे प्यार करते हैं और इसलिए उन्होंने रोशन डिजिटल अकाउंट के ज़रिए आपको मुख्तलिफ़ मौक़े फ़राहम किए हैं जिसमें रियल स्टेट सेक्टर भी है, फ़िक्स इन्वेस्टमेंट है, स्टॉक एक्सचेंज है और बॉन्ड्स या सर्टिफिकेट्स में सरमायाकारी के समेत जो है वो कई दीगर जगहों पर सरमायाकारी की सहूलत फराहम की गई है। इसमें टैक्स मराद भी जो है वो आपको दी गई हैं। और माजी के बरक्स जो है वह बैरून मुल्क पाकिस्तानी अब इस सरमायाकारी में, ये जो बॉन्ड्स की सरमायाकारी है, इसमें ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं और गोया कि आप ये कह सकते हैं कि दूर रह कर भी पास। और कैसे जनाब के किसी भी मुल्क या खुद मुख्तार इदारे को क्योंकि बड़े सरमाए की ज़रूरत होती है तो वो मार्केट में बॉन्ड्स का इजरा करता है। हम बताने जा रहे हैं कि है क्या यह मामला। इन बॉन्ड्स के ज़रिए वो सरमाकारों से मखसूस मुद्दत के लिए मखसूस शरह मुनाफा पर कर्ज लेता है और उसके बदले में उन्हें एक सर्टिफिकेट या रसीद जारी की जाती है। और पाकिस्तान की वजारत ख़जाना और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी मुल्क में गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा के लिए माजी में पाकिस्तान यूरो और स्कूक बॉन्ड है वो जारी करता रहा है और उनका एक अपना तरीकाकार होता रहा है। आलमी मार्केट में इनका एक अपना कारोबार इनके ज़रिए होता था और अमूमन आम तौर पर यह 5 से 30 साल तक की जो सरमायाकारी है वो होती है। अच्छा, हाल ही में 3 साल के वक्फे के बाद यूरो बॉन्ड का भी इजरा किया गया जिसमें पाकिस्तान ने तकरीबन जिसके बाद पाकिस्तान को $2.5 अरब जो हैं वो मिले हैं, जिससे पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर भी बढ़े और उन यूरो बॉन्ड्स के ऊपर 6% तकरीबन 7.5% 8.5% तक जो मुनाफा है वो जनाब दिया जाएगा। हर बॉन्ड्स के लिए अलग अलग जो है वो शराइत होती हैं और अमूमन बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को भी इनके अंदर सरमायाकारी की ज़रूरत होती है और बैरून मुल्क कंपनियां जो हैं या बैरून मुल्क मुकीम जो अफराद हैं वो कंसोर्शियम बनाकर इसके अंदर जो है वो सरमायाकारी कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन अब मामला इन बॉन्ड्स के हवाले से अगर सोचा जाए, अगर समझने की कोशिश की जाए तो क्या है वो तर्जुमान ये बताते हैं जनाब कि इन बॉन्ड्स के ज़रिए जब सरमायाकारी आती है तो उसको अंदाज से
تقسیم کرنا کہ اس میں کسی بیرون ملک پاکستانی نے کتنی سرمایہ کاری کی ہے یہ بتانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے ملک میں سرمایہ کاری کے لیے اس لیے خصوصی بانڈز یا سرٹیفکیٹس پر مبنی سرمایہ کاری جو اسکیمیں ہیں وہ متعارف کرائی جاتی رہی ہیں، اور اس وقت بھی بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کی اسکیم جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، اور جناب جس میں بیرون ملک پاکستانی بڑی تعداد میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ اب جناب اس کی تفصیلات آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ بیسیکلی ہے کیا ہے، کیسے سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے۔ تو جناب جو پاکستانی حکومت ہے اس نے یہ جو نیا پاکستانی سرٹیفکیٹ جو جاری کیا ہے جناب، یہ پاکستانی روپوں میں ہے، پاؤنڈ کے اندر بھی ہیں، یورو کے اندر بھی ہیں، اور امریکی ڈالرز کے اندر بھی ہیں۔ یہ تمام سہولت ہے، اس میں سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے۔ اور جناب نیا پاکستان سرٹیفکیٹس پر مختلف میعاد کے لیے خطرے سے پاک، مختلف میعاد یعنی کچھ اس میں مختلف عرصے دیے ہوئے ہیں، 3 سال 5 سال زیادہ برس، اس کے لیے پرکشش منافع پر آپ کو یہ پیشکش کی گئی ہے جناب۔ اور یہ سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ ایک تو جس کو کنونشنل بینکنگ کہا جاتا ہے پاکستان کی وہ اس میں، اور دوسری جو اسلامک بینکنگ ہے اس میں، دونوں طرح کی شرائط کے ساتھ یہ دستیاب ہے جناب۔ اور یہ جو اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹس ہیں اس میں یہ مضاربہ کی بنیاد پر ہے، جس میں سرمایہ کار ایک مضاربہ پول میں رقم لگاتا ہے جسے وفاقی حکومت کو فائنانسنگ فراہم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ سرمایہ کاری کی آمدن اس پول سے کمائے گئے منافع سے ہوتی ہے، اور اس مقصد کے لیے حکومت نے ایک خصوصی اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کمپنی لمیٹڈ بھی تشکیل دے دی ہے۔ یہ کمپنی اپنے بورڈ کے مینڈیٹ کی یہ جو کمپنی اپنے بورڈ کے مینڈیٹ کی بنیاد پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں قائم کی گئی ہے، اور اس کا جو انتظام ہے وہ بھی اسٹیٹ بینک کے پاس ہے۔ اچھا، اب چونکہ اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ ڈالر، برطانوی پاؤنڈ، یورو اور پاکستانی روپوں میں دستیاب ہیں، اس لیے کمپنی متعلقہ کرنسیوں یعنی ڈالر بھی، برطانوی پاؤنڈ بھی، یورو بھی اور پاکستانی روپے کے لیے الگ الگ مضاربہ پولز رکھتی ہے۔ اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے ساتھ پاکستان میں جو مقیم افراد ہیں وہ بھی اس کے اندر سرمایہ کاری کر سکتے ہیں جنہوں نے اپنے ٹیکس گوشواروں میں بیرون ملک جائیدادیں ڈکلیئر کر رکھی ہیں۔ جی بالکل، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے۔ اور یہ سرٹیفکیٹ جناب 3 ماہ، 6 ماہ، 1 سال، 3 سال اور 5 سال کی مدت کے لیے جاری کیے جا رہے ہیں۔ بیرون ملک مقیم جو پاکستانی ہیں وہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں سرمایہ کاری کرتے وقت اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ تمام اقسام کے ٹیکسوں سے استثناء قرار دے دیا گیا، انہیں کوئی ٹیکس ان سے وصول نہیں کیا جائے گا۔ تاہم اس سرمایہ کاری سے حاصل ہونے والے منافع پر جب منافع حاصل ہوگا تو 10% ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ اور اب تک جو ہے وہ اسکیم میں $900 ملین کے قریب جو سرمایہ کاری ہو چکی ہے تازہ ترین اپ ڈیٹس کے مطابق، اور روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی وجہ سے یہ کیونکہ سرمایہ کاری ہو رہی ہے تو آسانی بھی ہوئی ہے، جس سے نتائج بھی سامنے اس کے آ رہے ہیں۔ ماضی میں بھی یہ سرمایہ کاری ہوتی رہی ہے، نیا اس میں یہ بات ہے، نئی چیز اس میں یہ ہے کہ یہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے ہو رہی ہے۔ تمام چیزیں آپ کے اپنے کنٹرول میں ہیں، ڈیجیٹل طریقے سے، آن لائن طریقے سے آپ کے اختیار میں ہیں، آپ کے قابو میں ہیں، آپ ان کو آرام سے بیٹھ کر بیرون ملک جو ہے وہ آپریٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، جو ہے وہ ماضی میں جو ہے سال 2019 میں ڈالر بانڈ اور پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ کا بھی اجرا کیا گیا تھا، لیکن ان کا کوئی خاص فیڈ بیک جو ہے وہ اس طرح سے نہیں آیا تھا، اور صرف $26 ملین کی سرمایہ کاری ہی ہو سکی۔ اور جو بیرون ملک مقیم جو پاکستانی ہیں ان میں سے 1000 سے بھی کم نے جو ہے اس میں دلچسپی ظاہر کی تھی۔ لیکن اس مرتبہ معاملہ ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا معاملہ ہے، اس کے ذریعے یہ سرمایہ کاری جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اس لیے جناب اس کے اندر جو منافع ہے اس میں بھی بہتر آپشن جو ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ میں 3 سال کے لیے 6.25%، 5 سال کے لیے 6.75%، جو کہ دیگر مغربی ملکوں سے تقریباً دگنی ہے، اور سرمایہ کاری کرنے والے بینک اکاؤنٹس میں منافع کی رقم سال میں 2 مرتبہ جو ہے وہ منتقل کی جائے گی۔ اور جو پاکستان بناؤ اسکیم ہے اس حوالے سے یہ ہے جناب، اس کی جو تفصیلات ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور دیگر بھی جو یہ جو نیا پاکستان سرٹیفکیٹ ہے اس حوالے سے جو مزید تفصیلات آتی جائیں گی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ آپ کے کمنٹ جو ہیں وہ ہمارا ڈھیروں خون بڑھا دیتے ہیں، اور پھر اسی طرح کی نئی ویڈیوز، اسی طرح کی نئی خبروں کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔